अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। जो लोग रफ़ुल यदैन करते हैं क्या इनकी नमाज नहीं होगी? रफ़ुल यदैन करना भी जायज़ है, ना करना भी जायज़ है। अफजलियत का इख्तिलाफ़ है। हमारे नज़दीक चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी नमाज में आपने तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ुल यदैन नहीं किया, और इसकी दलील अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है, अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह, क्या मैं तुम्हें नबी की नमाज़ पढ़ के ना सुनाऊँ? तिरमिज़ी में हदीस है। एक नुस्खे में इमाम तिरमिज़ी ने उसको हसन सहीहुन कहा, एक नुस्खे में हसन कहा, और नासिरुद्दीन अलबानी रहमहुल्लाह ने भी इस हदीस को सही करार दिया है। बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सही करार दिया है। जो लोग इसको ज़ईफ़ करार देते हैं, उनसे जब हम कुछ सवालात पूछते हैं तो वो सवालात के जवाब नहीं देते, बस दावे ही दावे हैं कि ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है करते रहते हैं। तो इसलिए यह हदीस सही हदीस है अब्दुल्ला बिन मसूद की। और अब्दुल्ला बिन मसूद कूफ़ा के बहुत बड़े फ़क़ीह थे, और अहले कूफ़ा ने अब्दुल्ला बिन मसूद और सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की नमाज़ों को फ़ॉलो किया है। तो इस पे बहुत सारे दलाइल मैं पहले भी दे चुका हूँ। खुलासा यही है कि हमारे नज़दीक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू में जाते हुए, रुकू से उठते हुए रफ़ुल यदैन किया है, ये हम मानते हैं। लेकिन आखिरी अमल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, इस पे बहुत सारे क़राइन हैं। वो क़राइन ये बताते हैं कि आखिरी अमल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये था कि आपने तकबीर तहरीमा के अलावा रफ़ुल यदैन छोड़ दिया था। वरना अगर रफ़ुल यदैन की हदीसें लेनी ही हैं सारी, तो फिर दो सजदों के दरमियान भी तो नबी ने रफ़ुल यदैन किया। सुनन नसाई की हदीस है, बिल्कुल सही हदीस है। नासिरुद्दीन अलबानी रहमहुल्लाह ने उस हदीस को सही करार दिया है। और मैंने सुना है कि नासिरुद्दीन अलबानी रहमहुल्लाह भी दो सजदों के दरमियान रफ़ुल यदैन के कायल थे। इसकी मुझे पूरी तहकीक नहीं है, लेकिन बहरहाल मैंने सुना है। कायल हो या ना हो, बहरहाल उसमें भी आता है कि दो सजदों के दरमियान भी नबी ने रफ़ुल यदैन किया है। तो वो जब आप कहते हो कि तर्क कर दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो साफ़ पता चलता है भाई रफ़ुल यदैन के मामले में नबी का हमेशा एक अमल नहीं रहा था, एक अमल नहीं रहा था। तो अगर हमने अब्दुल्ला बिन मसूद की हदीस की बेस पे इसको तरजीह दे दी कि आखिरी अमल नबी का सिर्फ तकबीर तहरीमा वाला रफ़ुल यदैन रह गया था, तो इसमें कौन सी ख़राबी है? और सिर्फ ये अब्दुल्ला बिन मसूद की राय नहीं है, बल्कि इमाम तिरमिज़ी की गवाही है, जो इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम तिरमिज़ी ने जब रफ़ुल यदैन करने की हदीस ज़िक्र की है, तो उसके नीचे लिखा है, वबिही यक़ूलु बाज़ु अहलिल इल्म मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप ये मेरी अरबी इबारत गूगल पे लिखेंगे आ जाएगा कि यही कौल बाज़ अहले इल्म अस्हाब रसूल का कौल है, बाज़ अहले इल्म यानी रफ़ुल यदैन करना। लेकिन जब अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस ज़िक्र की है, जिसमें सिर्फ तकबीर तहरीमा वाला रफ़ुल यदैन है, तो उसमें इमाम तिरमिज़ी ने लिखा है, वबिही यक़ूलु गैरु वाहिदिन मिन अहलिल इल्म मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बहुत सारे अहले इल्म सहाबा का मज़हब है। तो इमाम तिरमिज़ी अगरचे ख़ुद रफ़ुल यदैन के कायल थे, मगर फिर भी वो दलील पेश करने में इंसाफ से काम ले रहे हैं कि ज़्यादातर अस्हाब रसूल की जो राय थी वो रफ़ुल यदैन ना करने की थी। बाकी इमाम तिरमिज़ी की अपनी राय क्या थी, ये रफ़ुल यदैन की थी या नहीं थी, ये मुझे मालूम नहीं है, लेकिन उन्होंने ये बात ज़िक्र की। और इमाम तिरमिज़ी नक़ल मज़ाहिब में बहुत मोतबर समझे जाते हैं। नक़ल मज़ाहिब का मतलब फ़ुक़हाए किराम की राय पेश करने में उनके हवाले को बहुत ही मोतबर समझा जाता है। तो इसलिए इसमें बहुत अहले हदीस हज़रात बहुत गुलूफ़ से काम लेते हैं। मसले की नौइयत ऐसी नहीं थी जैसी उन्होंने बढ़ा चढ़ा के उसको पता नहीं क्या तूफ़ान बना लिया है। तो दोनों तरफ अस्हाब रसूल हैं, रफ़ुल यदैन करने वाले भी सहाबा हैं और ना करने वाले भी अस्हाब रसूल हैं, और दोनों तरफ मुज्तहिदीन हैं। इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम मालिक का जो कौल है, जो उनका जो कदीम इमाम मालिक रहमहुल्लाह ताला का जो ज़्यादा मुस्तनद कौल है, जो उनके शागिर्द कासिम बयान करते हैं अल-मुदव्वनतुल कुबरा में, वो भी रफ़ुल यदैन ना करने का तज़किरा है उसमें, कि रफ़ुल यदैन नहीं किया जाएगा, क्योंकि इमाम मालिक कहते हैं अहले मदीना रफ़ुल यदैन नहीं करते थे। तो इमाम मालिक ने अहले मदीना के अमल से इस्तिदलाल किया है कि आखिरी उम्र में नबी ने रफ़ुल यदैन तर्क किया है। गो कि इमाम मालिक की दूसरी रिवायत भी है रफ़ुल यदैन करने वाली भी, लेकिन इमाम मालिक के जो मुतक़द्दिमीन है ना, जो इमाम मालिक के करीबी शागिर्द हैं, वो तर्क रफ़ुल यदैन को तरजीह देते हैं। तो मालिकिया में जो कदीम मज़हब है वो तर्क रफ़ुल यदैन ही है, उसको उन्होंने तरजीह दी है। इसलिए दो इमाम इस तरफ हैं रफ़ुल यदैन ना करने पर, इमाम शाफ़ी इमाम अहमद इस तरफ है रफ़ुल यदैन करने पर। दलाइल दोनों के पास हैं। तो हमारे नज़दीक ना करना इसलिए अफजल नहीं है कि नबी ने किया ही नहीं है। हम कब कहते हैं किया नहीं, भाई किया है, लेकिन आखिरी अमल आपका तर्क रफ़ुल यदैन था। जैसे दो सद्दों के दरमियान भी किया है, लेकिन वो भी तर्क किया है। तो इस तरह से हम समझते हैं तमाम दलाइल में तदबीक हो जाती है। तो ये इतदाल की बात है। बाकी अगर कोई दूसरी राय को फॉलो करता है तो वो भी ठीक है। हमारी नज़र में अफजल ये कि आखिरी जो अमल था उसको लिया जाए। अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने ये बात लिखी है कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह ताला की जो फ़िक़्ह है ना, उसमें इमाम साहब की को इस बात की का बहुत तजस्सुस करते थे कि आखिरी अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या था।
اس بات کو بہت زیادہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ فوکس کیا کرتے تھے. اور امام ابو حنیفہ سے ان کے جو دو شاگرد ہیں ابو یوسف اور امام محمد, انہوں نے بہت سے مسائل میں اختلاف کیا ہے, لیکن ترک رفع الیدین کے مسئلے میں وہ بھی ابو حنیفہ کی رائے کو انہوں نے لیا ہے رحمہ اللہ تعالیٰ کی رائے کو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ امام صاحب کا موقف اس بارے میں بہت مضبوط ہے, اور یہ بہت بڑے بڑے محدثین کا مذہب ہے, صرف حناف کا نہیں ہے. تو ایسے ائمہ کا مذہب ہے رفع الیدین نہ کرنا جو جرح و تعدیل کے امام سمجھے جاتے ہیں, یعنی صرف محدث نہیں ہے بلکہ بڑے بڑے محدثین ہیں. کبھی فرصت ملی تو میں انشاءاللہ ان کے نام بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ کون سے بڑے بڑے محدثین ہیں جن کا امام بخاری بڑا احترام کرتے تھے, اور امام ترمذی اور یہ سارے بڑے بڑے محدثین ان کا نام بڑے احترام سے لیتے ہیں, وہ بھی رفع الیدین نہ کرنے کے قائل تھے. تو اس میں ہمارے اہل حدیث بھائی جو سارے متشدد نہیں ہوتے, لیکن جو متشدد ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے بہت غلو کیا اس مسئلے میں, اس کو ایمان کفر کا مسئلہ بنا دیا, کیچڑ اچھالتے ہیں حناف پر. اور آدھی سے زیادہ امت اہل سنت والجماعت میں رفع الیدین کے بغیر ہی نماز پڑھتی آئی ہے, کیونکہ زیادہ تر دنیا میں حنفی ہی رہے ہیں, اب بھی ہیں, اور پہلے تو تعداد اور زیادہ تھی. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اہل سنت والجماعت میں شیعہ اور روافظ کی بات نہیں کر رہا, کہ اہل سنت والجماعت میں اللہ تعالیٰ اتنی بڑی امت کو ایک گمراہی پہ جمع کر دے. تو اس لیے رفع الیدین کر لیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے, نہیں کرنا ہماری نظر میں زیادہ افضل ہے. تو اس لیے ہماری رائے یہی ہے کہ نہ کرنا زیادہ بہتر ہے. دوسری بات یہ کہ احناف کا اصول ہمیشہ سے یہ رہا ہے, امام حنیفہ کا خاص طور پر, کہ جب بھی دونوں طرف دلائل ہونا تو اقرب الی القرآن جو حدیث ہوتی ہے اس کو زیادہ فوکس کرتے ہیں. اب رفع الیدین کرنے کی بھی حدیث تھی, نہ کرنے کی بھی حدیث تھی. تو قرآن میں آتا ہے کہ قوموا للہ قانتین, اللہ کے سامنے خشوع و خضوع کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. تو زیادہ حرکت کرنا یہ خشوع و خضوع کے منافی ہے. تو اس لیے امام صاحب نے اس روایت کو زیادہ ترجیح دے دی جو اقرب الی القرآن ہے, جو قرآن سے زیادہ میچ کرتی ہے. تو ان کی رائے میں یہ کہ بار بار آپ کو ہاتھ اٹھانا پڑتا ہے, تو اس کے بجائے اس حدیث کو زیادہ ترجیح دی جائے جو قرآن سے زیادہ میچ کر رہی ہے, کیونکہ اس میں ہاتھ کی حرکت کم سے کم ہوگی, تو اس میں خشوع و خضوع زیادہ ہو سکتا ہے. بہرحال یہ رائے ہے, اس میں دوسرے ائمہ کا اختلاف ہے, تو ہم کسی ایک رائے پر اصرار نہیں کر رہے, ہم تو صرف یہ بتا رہے ہیں کہ اس میں جو اہل حدیث حضرات کا یہ موقف ہے نا کہ بس ہم ہی ٹھیک ہیں باقی سارے غلط ہیں, یہ بالکل غلط ہے. اور ترک رفع الیدین میں امام صاحب اور ان کے جو اصحاب ہیں ان کا موقف کمزور نہیں ہے, بہت زیادہ مضبوط موقف ہے. باقی کوئی نہیں کرتا یا کرتا ہے تو نماز دونوں کی ہو جاتی ہے, کوئی فرض واجب کا اختلاف نہیں ہے یہ. اچھا بھائی, زوجہ منصور کرک سے اگر قرآن پاک اوپر رکھا ہوا ہو شیلف پر تو نیچے اس کی طرف پیر کر کے لیٹ سکتے ہیں؟ جی لیٹ سکتے ہیں. دوسرا سوال یہ کہ میری والدہ کو برین ہیمریج ہوا ہے, پوری طرح بے ہوش نہیں ہے, لیکن ان کے حواس بھی کام نہیں کر رہے, ان کی نمازوں کا کیا حکم ہے؟ اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے, دل سے دعا ہے. باقی نمازیں ان پر معاف ہیں, جب دماغ جب صحیح طرح ہوش ہی نہیں ہے تو بس وہ معاف ہیں. اگر 24 گھنٹے ان پر اسی طرح گزر جاتے ہیں, یعنی 6 نمازیں قضا ہو جاتی ہیں وطر سمیت اور بے ہوشی کی حالت میں, تو پھر ان کی قضا بھی ان پر واجب نہیں ہے. اور اگر اس سے کم قضا ہوتی ہے اور اس دوران پھر ہوش آ جاتا ہے تو جو نمازیں قضا ہوئی ہیں وہ لوٹانی پڑیں گی. اگر کسی لڑکا لڑکی نے 1 ماہ کا دودھ پیا ہو اور پھر وہ بعد میں نکاح کر لیں جبکہ وہ رضائی بہن بھائی ہیں اور ان کے 2 بچے بھی ہو جائیں, تو کوئی اور شخص ان کے بچوں سے اپنے بچوں کا نکاح کر سکتا ہے جبکہ وہ ان کی جائز اولاد نہیں ہے. اگر ان دونوں کو پتہ تھا کہ ہم نے 2 سال سے پہلے ایک خاتون کا دودھ پیا ہے تو پھر ان کا نکاح حرام ہے, اور ان کے بچے جو ہے یہ تو حرام کام کیا انہوں نے. تو لیکن ظاہر ہے بچوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا, تو ان کے بچوں سے نکاح جائز ہے, لیکن ان دونوں کمبختوں کا بائیکاٹ کریں, ان ماں باپ کا, کہ حرام کام جو کر رہے ہیں تو ان دونوں کا بائیکاٹ کریں, ان سے میل ملاپ جائز نہیں ہے. اور اگر ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں تھا تو پھر اب جب پتہ چل گیا تو فوراً ان سے کہیں کہ علیحدگی اختیار کریں. لیکن یہ پتہ چلنا 1-2 خواتین کے کہنے پر نہیں ہونا چاہیے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ نکاح ہونے والا ہوتا ہے, کوئی خاتون چھری چھوڑ دیتی ہیں کہ انہوں نے تو فلانے کا دودھ پیا ہے, تو جب بعد میں جب یہ دعویٰ کیا جائے گا تو باقاعدہ پراپر گواہ ہوں گے, 2 گواہ ہوں گے, یا 1 مرد 2 گواہ گواہی دیں گے, 2 عورتیں گواہی دیں گی کہ جو ہے انہوں نے دودھ پیا ہے. ایسے ایک آدھ خواتین کی بات کا اعتبار نہیں کیا جائے گا.